ईरान जंग ने अमेरिका की फ़िज़ाई बरतरी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी है और अब चूँकि एयर डोमिनेंस नहीं रही है अमेरिका के पास, इसीलिए वो ईरान पर हमले से कतरा रहा है। जो नुकसानात की तफ़सीलात सामने आ रही हैं, ईरान के हाथों तबाह होने वाले जहाज़ों की तफ़सीलात सामने आ रही हैं अमेरिका की, उससे अंदाज़ा होता है कि किस बुरी तरह ईरान ने चोट पहुँचाई है अमेरिका की फ़िज़ाइया को और उनकी वो सलाहियत ख़त्म कर दी है कि वो ईरान के अंदर धड़ल्ले से आएँ, हमले करें, अहदाफ़ को निशाना बनाएँ और वापस चले जाएँ। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। जो नंबर सामने आ रहे हैं वो बहुत ही खौफनाक हैं अमेरिका की फ़िज़ाइया की तबाही के, और उसमें पता चल रहा है कि ईरान ने सिर्फ ड्रोन्स जो गिराए हैं MQ-9 रीपर्स, वही $1 अरब के ड्रोन गिराए इस पूरी जंग के दौरान। और मजमूई तौर पे अमेरिका के 42 तैयारे, जिसमें अहम तरीन तैयारे थे, जिसमें जदीद तरीन तैयारे थे, रीफ्यूलिंग टैंकर्स थे, ड्रोन्स थे, उनको तबाह कर दिया है। और ये वो तैयारे हैं जिनके बारे में अमेरिका कह रहा है ख़ुद से कि वो तबाह हो चुके हैं और उसको तस्लीम कर रहा है। और बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जो तबाही हुई है अमेरिका की इस जंग में वो इससे कहीं ज़्यादा है। जो मजमूई तौर पे नुकसानात का तखमीना बताया गया है इस जंग में, जो अमेरिका को नुकसानात हुए हैं वो $29 अरब के हुए हैं, लेकिन कोई बहुत से अंदाजे ऐसे भी हैं जो इसको $100 अरब से भी ऊपर कह रहे हैं, क्योंकि वो बता रहे हैं कि सिर्फ तैयारों की तबाही की मद में ही अरबों डॉलर का अमेरिका को नुकसान हुआ है। फ़ौजी बेसिस पे जो इक्विपमेंट तबाह हुआ है वो इंतहाई कीमती था, नायाब था, बहुत ही महंगा था, और वो पूरे बेसिस जब अमेरिका के तबाह कर दिए गए ईरान की जानिब से, तो उसको वो जो नुकसान है वो बहुत ही गैर मामूली किस्म का है। जो MQ-9 रीपर ड्रोन्स होते हैं ये इंतहाई ऊंची सतह पर परवाज़ करते हैं, सर्वेलेंस ड्रोन भी होते हैं और प्रिसीजन स्ट्राइक्स के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी अगर किसी हदफ को बहुत ही ठीक निशाना लगाना हो और बहुत तेज़ी से उस पर झपटना हो तो ये पहले सर्वेलेंस का काम करते हैं, निगरानी का काम करते हैं, देखते रहते हैं पूरे इलाके को, और उसके बाद ये हमला करते हैं और उसके बाद बहुत ही सफाई से हदफ को तबाह कर देते हैं और दुश्मन का खात्मा कर देते हैं। ये MQ-9 रीपर ड्रोन्स जो थे ये दुनिया में हर जगह चैलेंज नहीं किए जा सकते थे। ईरान जंग में ईरान ने इसको खुलकर चैलेंज किया और उनके दिफाई निज़ाम ने इसको इस तरह से मारा है जिस तरह से कोई मच्छर मारे जाते हैं कि लाशें ही लाशें गिर रही होती हैं MQ-9 रीपर्स की। और $1 अरब मालियत के MQ-9 रीपर्स ड्रोन जो हैं वो ईरान ने तबाह कर दिए हैं इस जंग में। बताया जा रहा है कि तकरीबन 24 से 30 के दरमियान एक फ़िगर है जो MQ-9 रीपर ड्रोन्स की है कि इनको निशाना बनाया है ईरान ने और इनको तबाह कर दिया है। एक ही जंग में होने वाली ये सबसे बड़ी MQ-9 रीपर ड्रोन्स की नाकामी भी है और तबाही भी है। इसी के साथ साथ जो उनका एक फ़ख्र था, एक गुरूर था अमरीकी फ़िज़ाइया का, वो था F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट, जो $100 मिलियन से भी ऊपर का तैयारा था, वो तबाह कर दिया गया ऐसे वक्त में जब उसको रडार पढ़ नहीं सकता था। इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी के ज़रिए उसको ईरान ने निशाना बनाया और उसको तबाह कर दिया। F-15 जो उनका एक बहुत ही दूसरे नंबर पर आने वाला सबसे मुहलिक फ़ाइटर जेट था, जो दुश्मन पर बहुत ही तेज़ी से, बिजली की तेज़ी से झपटता था और निशाना बनाता था अहदाफ़ को, वो उन्होंने ईरान ने तबाह किए। इस पूरी जंग के अंदर तबाह हुए वो 4 मजमूई तौर पर तबाह हुए। एक की मालियत $100 मिलियन थी, $400 मिलियन के तैयारे इस तरह से तबाह हो गए। और इसी के साथ साथ जब हम रिफ्यूलिंग टैंकर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा उसको नुकसान हुआ KC-135 रिफ्यूलिंग टैंकर, जो उड़ता हुआ एक फ्यूल स्टेशन भी कहते हैं, जो तैयारों को उड़ान के दौरान ही फ़िज़ाओं में ही रिफ्यूल करता है ईंधन, उसको एक नोज़ल के ज़रिए, एक पाइप के ज़रिए ईंधन भरता है और उसके बाद तैयारे आगे चले जाते हैं। ये KC-135 जो टैंकर्स हैं ये 7 तबाह हो गए इस जंग में जो ईरान ने तबाह की। और उसके बाद अंदाज़ा होता है कि HH-60 भी जो हेलीकॉप्टर से इंतहाई महंगा हेलीकॉप्टर है, मिलियंस ऑफ डॉलर्स का हेलीकॉप्टर है, वो भी इसमें निशाना बनाया और इसको तबाह कर दिया। A-10 थंडरबोल्ट तैयारा जो बहुत ही महंगा तैयारा है, इस हवाले से भी बहुत अहम है कि ये निचली सतह पर परवाज़ करता है और आर्मर्ड व्हीकल्स को, फौलादी चादरों वाली जो गाड़ियाँ होती हैं, ख़ास तौर पर टैंकों का नाम लिया जाता है और बख्तरबंद गाड़ियों का इसमें नाम लिया जाता है, उनको ऐसे तबाह कर देता है जैसे वो वहाँ मौजूद ही नहीं थे, परख्चे उड़ा देता है। उसमें लगी हुई 30 mm की जो गन है वो टैंकों के परख्चे उड़ा देती है। और ये एक A-10C जो थंडरबोल्ट है इसको भी तबाह कर दिया ईरान ने। इस्फहान के मकाम पर तबाह किया गया था जब ये एक कार्रवाई करने आया था और यूरेनियम चुराने के लिए अमरीकी फ़ौज इस्फहान में उतरी थी, तब इसका बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ था। C-130 तैयारे इस पूरी मुहिम के दौरान तबाह हुए, लेकिन अभी तक अमेरिका ने इसको तस्लीम नहीं किया। हालांकि ये ज़रूर तस्लीम किया कि इस्फहान के मैदान में उन्होंने कुछ ऐसी जगहों पे अपने C-130 तैयारे को निशाना बनाकर तबाह कर दिया जो वहाँ से उड़ नहीं सकता था, जो निशाना बन चुका था
ایرانی میزائلوں کا، اور اس کے بعد خدشہ یہ تھا کہ ایرانی انجینئرز اس کو پڑھ لیں گے، اس کی ٹیکنالوجی کو سمجھ لیں گے، اسی لیے امریکی فوج نے اس کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیا۔ اب C-130 طیارہ تباہ ہوا، لیکن یہ ابھی اس کیٹیگری کے اندر نہیں ہے جس کیٹیگری میں یہ بتا رہے ہیں کہ تمام طیارے ایک ساتھ تباہ ہوئے ہیں۔ اسی طرح امریکہ کا ایک ڈرون تھا MQ-4C ٹرائٹون، اور یہ $240 ملین کا ڈرون تھا، سرویلنس ڈرون بھی تھا اور اٹیک بھی کرتا تھا، اور یہ پوری دیکھا کرتا تھا کہ پورے اوشنز پہ نظر رکھا ہوتا تھا، پورے سمندروں کو اس کی آنکھ دیکھ رہی ہوتی تھی۔ اس قدر قیمتی، اس قدر مہنگا یہ ڈرون تھا، $24 کروڑ کا یہ ڈرون تھا، اور یہ 52,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہا تھا آبنائے ہرمز پہ۔ اچانک یہ 9,000 فٹ کی بلندی تک نیچے آنا شروع ہوا، اور اس نے 7700 کا ایک پیغام بھیجا اپنے ہیڈ کوارٹرز۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس کا کمیونیکیشن اور اس کا رابطہ ٹوٹ رہا ہے، اور سیٹلائٹ سے اس کا رابطہ ٹوٹنے کی وجہ سے اور کمیونیکیشن جیم ہونے کی وجہ سے یہ رابطہ نہیں کر سکا۔ نارتھ ایسٹ کی طرف مڑا یہ 9,000 فٹ کی بلندی تک نیچے آنے کے بعد، اور اس کے بعد یہ غائب ہو گیا۔ نارتھ ایسٹ پہ اس مقام پہ سے نارتھ ایسٹ پہ ایران تھا، گو کہ ایران نے اب تک یہ نہیں کہا کہ اس نے MQ-4C ٹرائٹون ڈرون کو کسی طرح سے ہیک کر لیا ہے اور اپنے پاس بلا لیا، لیکن امریکہ کو اندازہ ہوا کہ اس کی تلاش میں جانے والا جو 5th فلیٹ کے 2 ہیلی کاپٹرز تھے، ان کو کہیں نہ اس کا ملبہ ملا، نہ وہ زندہ حالت میں ملا، نہ وہ مردہ حالت میں ملا، اور امریکہ کو بہرحال یہ تسلیم کرنا پڑا کہ وہ اپنے ایک انتہائی مہنگے ڈرون سے، جو ان کی فوجی تاریخ کا ڈرون کے حوالے سے ایک سب سے بڑا نقصان تھا، وہ کروا بیٹھے ہیں، اور ان کے ہاتھ سے ڈرون نکل چکا ہے۔ جو MQ-9 ریپر ڈرونز تھے، جب یہ 30 کی تعداد میں تباہ ہوئے ہیں، تو یہ جنگی تاریخ کا سب سے بڑا نقصان امریکہ کو اٹھانا پڑا ہے۔ اسی طرح اس کے بہت سے ایسے طیارے تھے جن کے بارے میں نہیں ابھی بتایا جا رہا، جو فوجی بیسز پہ کھڑے تباہ ہو گئے۔ اس میں ایک E-7 سینٹری ایووکس طیارہ بھی تھا، یہ اڑتا ہوا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر تھا، سینکڑوں یہ ٹارگٹس کو ایک ساتھ اڑتے ہوئے لاک کرتا تھا، اور سینکڑوں طیاروں کو ایک ساتھ سینکڑوں ٹارگٹس بتاتا تھا کہ تمہیں کس ٹارگٹ کو لاک کرنا ہے اور کہاں بہت ہی پریسیجن کے ساتھ وار کرنا ہے، اسٹرائک کرنی ہے اور اس کو تباہ کر دینا ہے۔ تو اس کی تباہی ایک دل پہ پتھر تھا، دل پہ پتھر کی طرح، چٹان کی طرح آ کے لگی امریکی فوج کے، اور یہ $700 ملین کا ایک طیارہ تھا جو 2 ٹکڑے ہو گیا۔ پرنس سلطان ایئر بیس پہ کھڑا تھا سعودی عرب کی، اور ایک ڈرون آ کے اس نے $30,000 کے ڈرون نے اس کو آ کے نشانہ بنایا، اور یہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ اس حد تک خراب ہو گیا کہ اس کو اب دوبارہ ٹھیک نہیں کیا جا سکتا، اور ان میں سے بہت سے ایسے طیارے ہیں، خصوصاً MQ-9 ریپر ڈرونز جو ہیں، یہ وہ طیارے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اب یہ دوبارہ تیار نہیں کیے جا رہے، اور اگر یہ امریکہ کی ایئر فورس کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ امریکہ ان سے محروم ہو چکا، اور ہمیشہ کے لیے محروم ہو چکا، اور اب یہ دوبارہ وہ حاصل نہیں کر سکے گا۔ تو جو فضائی برتری تھی وہ بری طرح پاش ہو چکی ہے امریکی فضائیہ کی ایران کے خلاف، اور ایران نے اس کا سارا فضائی غرور توڑ کر رکھ دیا ہے، اور اس کے 42 طیارے تباہ کر دیے ہیں۔ اربوں ڈالر مالیت کے یہ طیارے تھے جو تباہ کر دیے ہیں۔ اس میں صرف جو MQ-9 ریپر ڈرونز تھے وہی تقریباً 30 کے قریب، 24 سے 30 کے قریب وہ تباہ کیے گئے ہیں، اور ان کی مالیت $1 ارب تھی۔ تو آنے والے دنوں میں جب بھی ڈونلڈ ٹرمپ یہ سوچیں گے کہ وہ ان کے پاس فضائی برتری ہے، تو ان کو بتایا جائے گا کہ ان کی فضائی برتری چھن چکی ہے، وہ اب ایران پہ فضائی حملہ نہیں کر سکتے، اور یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ دھمکیاں بہت دیتے ہیں، ڈیڈ لائنز بہت دیتے ہیں، لیکن مکر جاتے ہیں، پھر جاتے ہیں، یو ٹرن لیتے ہیں، اور ایران پر حملہ نہیں کر رہے، اور مذاکرات کی آڑ میں چھپ رہے ہیں، اور سیز فائر کو طول دینے پر مجبور ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔